वेलकम बैक। लोअर कुरम के इलाके बगन में जिले इंतजामिया की गाड़ी पर नामालूम अफराद की फायरिंग से डीसी जावेदुल्ला महसूद समेत 4 अफराद जख्मी हो गए। पुलिस का कहना है जख्मियों में एक पुलिस और 2 एफसी एहलकार भी शामिल हैं। अस्पताल हुकाम ने बताया डीसी जावेदुल्ला महसूद को कंधे और पांव पर जख्म आए हैं। उनकी हालत खतरे से बाहर है। पुलिस के मुताबिक फायरिंग फरीकैन की जानिब से नहीं की गई बल्कि नामालूम अफराद ने की है। मुल्जिमान की तलाश के लिए इलाके में सर्च ऑपरेशन किया जा रहा है। चीफ सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा नदीम असलम चौधरी का कहना है डिप्टी कमिश्नर बगन जा रहे थे, उन पर फायरिंग इंतहाई अफसोसनाक है। अमन व अमान खराब करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर की बगन ने गाड़ियों के काफिले पर फायरिंग की मजम्मत आला हुकाम से रिपोर्ट तलब कर ली। वज़ीर आला ने DC कुरम और दीगर जख्मियों की जल्द सेहतयाबी के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। अली अमीन गंडापुर ने कहा कुरम अमन मुआहदे के बाद इस तरह का वाक़या इंतहाई अफसोसनाक है। ये वाक़या अमन के लिए हुकूमती कोशिशों को सबताश करने की मज़मूम और नाकाम कोशिश है। फायरिंग में मुलव्वस अनासर के खिलाफ सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। ये इन अनासर की कारस्तानी है जो कुरम में अमन की बहाली नहीं चाहते। हुकूमत अमन की बहाली और आवाम को दरपेश मुश्किलात हल करने के लिए पुरअज़म है। फारिकैन के दरमियान मुआहिदा इस बात का सबूत है। कुरम के लोग इलाके में अमन चाहते हैं। कुछ शरपसंद अनासर कुरम में अमन नहीं चाहते, लेकिन उनकी कोशिशें कामयाब नहीं होंगी। हुकूमत और इलाके के लोग मिलकर ऐसे अनासर की मज़मूम कोशिशें नाकाम बनाएंगे। ऐसे अनासर को कैफरे किरदार तक पहुँचाने में हुकूमत इंतज़ामिया का साथ ताउन करेगी। वाक़ई से हुकूमत इलाका मायदीन की अमन बहाली करने की कोशिशें मुतासर नहीं होंगी। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ कहते हैं आज फिर अमन को सबूताज करने की मजमूम कोशिश की गई। हालात काबू में हैं, सिक्योरिटी इदारे अलर्ट हैं। हमला करने वाले अमन मुआहदे के दुश्मन हैं। हर हाल में कुर्रम का अमन बहाल करेंगे। डिप्टी कमिश्नर कुर्रम को अलीजई अस्पताल से टल CMH मुंतकिल किया गया है। जावेदुल्ला महसूद की सर्जरी जारी है और हालत खतरे से बाहर है। क्लियरेंस के बाद काफिले को दोबारा रवाना किया जाएगा। गवर्नर KP फैसल करीम कुंडी ने कुरम में गाड़ियों के काफिले पर फायरिंग की मजम्मत की। गवर्नर ने कहा हमले में DC का जख्मी होना इंतजामिया की नाअहली है। इमदादी काफिले पर फायरिंग सूबाई हुकूमत की नाकामी का मुंह बोलता सबूत है। हम DC की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआगो हैं। सदर आसिफ जरदारी और वजीर आजम शहबाज शरीफ ने बगन में सरकारी गाड़ियों पर फायरिंग की शदीद मजम्मत की है। डिप्टी कमिश्नर समेत जख्मी होने वालों के लिए जल्द सेहतयाबी के लिए भी दुआ की। सदर ने कुरम में अमन की कोशिशों को नुकसान पहुंचाने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जरूरत पर जोर दिया। कहा शरपसंद अनासिर अवाम के दुश्मन और फसाद फैलाना चाहते हैं। अवाम शरपसंद अनासिर को मकासद में कामयाब न होने दें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा मुआहदे को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की गई है। क़याम अमन में खलल डालने वालों और इंसानियत के दुश्मनों को कामयाब होने नहीं देंगे। हुकूमत और सिक्योरिटी फोर्सेस दहशतगर्दों के खिलाफ सरगर्म अमल हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने लोअर कुरम में सरकारी गाड़ियों पर फायरिंग की मजम्मत की। मोहसिन नकवी ने जख्मी DC कुरम जावेदुल्ला महसूद की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ की। उन्होंने कहा सरकारी गाड़ियों पर फायरिंग का वाक़या अमन मुआहिदा सबताश करने की साजिश है। शरपसंद अनासर ने फायरिंग करके अमन मुआहिदे को नुकसान पहुँचाने की घिनौनी हरकत की। कुरम के इलाके बगन में डिप्टी कमिश्नर के काफिले पर फायरिंग के बाद काफिलों की रवानगी गैर मुअय्यना मुद्दत तक मुलतवी कर दी गई है। इस हवाले से मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे फजल करीम से। बताइए फजल। देख रहे हैं मेरे पीछे जो यहाँ पर ट्रक्स खड़े हुए हैं, ये सारे सामान से भरे हुए हैं। ये आज ज़िला कुरम जाने वाला था, लेकिन हालात ख़राब होने की वजह से इनको रोक दिया गया है। इसके अलावा बगन का इलाका जो है वहाँ पर मुश्तइल अफराद जो है अभी भी रोड पर मौजूद हैं। उन्होंने धरना दिया है और ये मुतालबा कर रहे हैं कि जब तक हमारे मुतालिबात नहीं माने जाते हम इस रोड को किसी भी तरीके से नहीं खोलने देंगे। सिक्योरिटी के इंतजामात यहाँ पर भी सख्त है और ये जो कुरम टल चिनार रोड है सिक्योरिटी एहलकार इन पर तैनात कर दी गए हैं। मुज़ाकरात के हवाले से जब हमने यहाँ पर जिले इंतजामिया से बात की तो उनका ये कहना था कि जो जरगा उमायदीन थे, इलाका उमायदीन है, उनके साथ मुज़ाकरात का अमल शुरू हो चुका है। तो अभी देखेंगे कि जिले इंतजामिया की तरफ से या कमिश्नर कोहाट की सरबराही में जो मशावरती अमल जो शुरू है उसमें क्या लाए अमल आगे आता है। उसके बाद फैसला होगा कि काफिले को कब रवाना किया जाएगा। जी खबर है पेशावर से। तहकाल में फरीकैन के दरमियान फायरिंग हुई है। 5 अफराद कत्ल जबकि 1 जख्मी। मामला क्या है अदनान तारिक से जानते हैं। अदनान बताइए। जी बिल्कुल, पेशावर के इलाके तहकाल में 2 फरीकैन के माबैन फायरिंग का तबादला हुआ है। कार पर फायरिंग के नतीजे में 5 अफराद जाँ बहक जबकि 1 जख्मी हुआ। पुलिस हुकाम ने जो वाक़े की तस्दीक की है। पुलिस के मुताबिक बताया जा रहा है कि दोनों फरीकैन के माबैन जो है पुरानी दुश्मनी का शाखसाना था।
फरार मुलजिमान के लिए पेशावर के मुख्तलिफ इलाकों पर नाकाबंदियों को अलर्ट कर दिया गया है। जी, अपडेट करने के लिए शुक्रिया अदनान। ANP के सूबाई सदर मियां इफ्तिखार हुसैन ने KP हुकूमत पर तनकीद की है। कहते हैं सूबे में दहशतगर्दी अरूज पर है, तालीम और सेहत समेत तमाम शोबे तबाह हो रहे हैं, लेकिन तख्ते इस्लामाबाद की लड़ाई जारी है। तख्ते इस्लामाबाद की लड़ाई में इतनी दिलचस्पी नहीं है कि जितनी दिलचस्पी पुख्तनख्वा में दहशतगर्दी के खात्मे के लिए है। जो कुछ भी करना चाहे करते रहे, लेकिन दहशतगर्दी के खात्मे के लिए अपने इकदाम उठाएं। इस्लामाबाद की लड़ाई जारी है। दहशतगर्दी यहाँ पे उरूज को पहुँच चुकी है। यहाँ पे हमारी एजुकेशन पॉलिसी तबाह है, एग्रीकल्चर पॉलिसी तबाह है। आइन की बालादस्ती होनी चाहिए, पार्लियामेंट की बालादस्ती होनी चाहिए। यानी हमें अदालतों को आइन के मुताबिक उनको काम करना चाहिए। जो 18वीं तरमीम है उसका जो खामोश इनकलाब है, उसका जो समर है, वो तमाम सूबों को मिलना चाहिए। खैबर पख्तूनख्वा के इस खित्ते में अमन आए। अगर अमन नहीं आएगा तो कुजा मुज़ाकिरात और कुजा इनकी जमहूरियत, ये जमहूरियत और मुज़ाकिरात हम 1000 बार दे चुके हैं। हमें हर सूरत में, हर हालत में खैबर पख्तूनख्वा में, तमाम पाकिस्तान में अमन चाहिए। PTA ने सबमरीन केबल AAE-1 में खराबी पर आर्जी तौर पर बैंडविड्थ को सिस्टम में शामिल कर लिया। PTA का इस बारे में मजीद क्या कहना है, अलीम मलिक से जानते हैं। बताइए अलीम। जी, 2 रोज कबल जो है वो सबमरीन केबल में खराबी के बायस सिस्टम में थोड़ी सी खराबी है, तो इंटरनेट सर्फिंग को कुछ मुश्किलात का सामना करना पड़ा है। इस हवाले से PTA का ये कहना है कि केबल में जो खराबी है उससे अलग से सेपरेट से सार्फिन के लिए इंतजाम कर लिए हैं, और अब सार्फिन को उतना इंटरनेट में दुश्वारी का सामना नहीं करना पड़ा जितना करना पड़ेगा। इस हवाले से PTA काम का मजीद भी कहना है कि इस हवाले से जो खराबी का मसला है उस पर टीमें काम कर रही हैं, और PTA अपने जो उनके सार्फिन हैं उनको इस हवाले से बाकायदा आगाह भी करता रहेगा। अपडेट करने के लिए शुक्रिया अली मलिक। PTI की मुज़ाकराती कमेटी को बानी PTI से मुलाकात की इजाज़त दे दी गई। ज़राए का कहना है अगर मुज़ाकराती कमेटी आज अडियाला जेल ना पहुंची तो फिर पीर या मंगल को मुलाकात का इम्कान है। कमेटी मुतालिबात से मुतालिक बानी PTI से मुशावरत करेगी। वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर की भी बानी PTI से मुलाकात का इम्कान है। लाहौर की एहतसाब अदालत में परवेज इलाही समेत दीगर के खिलाफ तरक्याती मंसूबों में मुबैना करप्शन का रेफरेंस अदालत ने परवेज इलाही को फर्द जुर्म आयद करने के लिए 7 जनवरी को तलब कर लिया। अदालत ने मोहम्मद खान भट्टी समेत दीगर पर फर्द जुर्म आयद करने का तहरीरी हुक्म जारी कर दिया। अदालत ने कहा आज परवेज इलाही की तिब्बी बुनियादों पर हाजिरी माफी की दरखास्त दी गई जो मंजूर की जाती है। अंदरूने सिंध 80% तलबा को पास जबकि कराची में 70% को फेल किया गया ताकि यहाँ की तालीमी दरसगाहों में दाखिले लाड़काना, नवाब शाह और शिकारपुर के भाइयों को मिले। MQM के फारूक सत्तार कहते हैं सिंध में 16 साल से करप्ट तरीन हुक्मरानी का सिलसिला जारी है। हुक्मरानों का तर्ज हुक्मरानी चंगेजी है। कोटा सिस्टम से दिल नहीं भरा, अब कराची इम्तिहानी बोर्ड्स के जरिए तालीमी मयार को बर्बाद करने का फैसला किया गया है। सिंध में एक बदतरीन, करप्ट तरीन, बदउनवान तरीन हुक्मरानी का सिलसिला जारी और सारी है गुज़िश्ता 16 सालों से। 70 की दहाई में ये कोटा सिस्टम आया था। उस कोटा सिस्टम से सिंध के शहरी इलाकों के साथ नाइंसाफी मुसलसल हो रही है आज भी। इससे इनका अभी दिल भरा नहीं, तो अब उन्होंने खास तौर पर कराची के जो इम्तिहानी बोर्ड हैं उन्हें और उनके जरिए से हमारे तालीमी मयार और तालीमी निज़ाम को तबाह और बर्बाद करने का हतमी फैसला कर लिया। कराची के तालिब इल्मों के ऊपर आला तालीम के हुसूल के दरवाजे बंद किए जा रहे हैं। कराची के इंटरमीडिएट इम्तिहानी बोर्ड के साले अव्वल का जो नतीजा आया उसमें प्री मेडिकल के 67% तालिब इल्मों को फेल किया गया है। अब ये 67% रिपीट करेंगे सारे पर्चे, उसे आमदनी होगी। 71% बच्चे प्री इंजीनियरिंग में फेल, इसी तरह ह्यूमैनिटीज में भी 60% से ज्यादा फेल। चंगेजी सोच है। लाड़काना बोर्ड कंप्यूटर साइंस 74% रिजल्ट पास, प्री मेडिकल 76, प्री इंजीनियरिंग 76, कॉमर्स 82, ह्यूमैनिटीज 80, वहाँ 80% पास और यहाँ 70%, 65% फेल, ताकि कराची की जामियात और दर्सगाहों में भी दाखिले मेरे लाड़काना, नवाब शाह, जैकबाबाद और शिकारपुर के भाइयों को। नौजवानों से किताबें छीनकर क्लाशनकोव थमाने वालों का तालीम पर भाषण कयामत की निशानी है। MQM रहनुमा फारूक सत्तार की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर तर्जुमान सिंध हुकूमत सादिया जावेद का रद्द अमल। कहती है फारूक सत्तार की प्रेस कॉन्फ्रेंस बचगाना, झूठ और जहरीली सोच का मुरब्बा है। उन्होंने नौजवान नस्ल को तासुबाना सियासत की ऐनक पहनाने की नाकाम कोशिश की, मगर आज के नौजवान बाशऊर हैं, आपके अल्फाज की हेरा फेरी के झांसे में नहीं आएंगे। सिंध वाहिद सूबा है जहां प्राइमरी से आला सानवी तक तालीम मुकम्मल मुफ्त है।
کراچی میں MQM اور جماعت اسلامی کی تعصب، نفرت اور تقسیم کی سیاست ختم ہو چکی. یہ دونوں جماعتیں اپنی دکان چمکانے کے لیے پروپیگنڈا کرنے کی ناکام کوششوں میں مصروف ہیں. پاکستان نیول اکیڈمی میں 122ویں مڈشپ مین اور 30ویں سروس کمیشن کورس کی پاسنگ آؤٹ پریڈ ہوئی. ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو نے خطاب میں کہا، خطے میں طاقت کے توازن کو برقرار رکھنا ہماری ذمہ داری ہے. ہمیں تمام درپیش چیلنجز کا ڈٹ کر مقابلہ کرنا ہے. I would like to congratulate all graduating cadets on joining Pakistan Navy as the officers. My dear cadets, today marks the beginning of your journey in one of the most distinguished, respected and professional navies of the world. It is encouraging that Pakistan Navy is making great headway towards modernization campaign. The recent induction of state-of-the-art warship, indigenously developed long-range weapon and establishment of Pakistan Maritime Science and Technology Park is a manifestation of such effort. I'm sure that together we will make Pakistan a strong, peaceful and prosperous country. I take this opportunity to call upon international community to play their role in just settlement of the Kashmir issue and put an end to the hostilities in Gaza and prevent human tragedy in Palestine. اور کراچی میں شہری سے 9.5 کروڑ روپے کی کرپٹو کرنسی لوٹنے والے CTD اہلکاروں سمیت 7 ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا ہے. SSP انیل حیدر کا کہنا ہے ملوث پولیس پارٹی CTD افسر راجہ بشیر کی سربراہی میں کام کر رہی تھی. واردات میں CPAC افسر اور CTD پولیس کی گاڑیاں استعمال ہوئیں. کراچی میں کرپٹو کرنسی کی ڈکیتی کی سب سے بڑی واردات. CTD اہلکاروں سمیت 7 ملزمان دھر لیے گئے. پولیس نے $40,000 برآمد کر لیے. پولیس حکام کے مطابق کرپٹو کرنسی کے کاروبار سے وابستہ محمد ارسلان کو 25 دسمبر کو تھانہ منگو پیر کی حدود سے اغوا کیا گیا. ملزمان نے گن پوائنٹ پر مغوی کے ڈیجیٹل کرنسی اکاؤنٹ سے موبائل فون کے ذریعے $3,40,000 ٹرانسفر کروائے، جو پاکستانی کرنسی میں تقریباً 9.5 کروڑ روپے بنتے ہیں. واردات کا مقدمہ تھانہ منگو پیر میں درج ہوا. SHO کی سربراہی میں ٹیم تشکیل دی گئی. تحقیقات میں انکشاف ہوا واردات میں ملوث پولیس پارٹی CTD افسر راجہ بشیر کی سربراہی میں کام کر رہی تھی. CPAC آفس میں تعینات راجہ فرخ بھی ملوث تھا. واردات میں CPAC افسر اور CTD پولیس کی گاڑیاں استعمال ہوئیں. ملزمان میں حارث عرف اشر، رضوان شاہ، طارق حسن شاہ، مزمل رضا، عمر جیلانی، عمر ارشاد، نعمان رفعت شامل ہیں. گرفتار ملزمان میں عادی مجرم بھی ہیں جو پہلے بھی جیل جا چکے ہیں. سٹی کورٹ کراچی میں ٹریفک پولیس افسر کی گاڑی کی ٹکر سے ڈرائیور کی ہلاکت کے کیس کی سماعت. عدالت نے ملزم شاہد ہنگورو کے جسمانی ریمانڈ میں 2 دن کی توسیع کر دی. تفتیشی افسر نے کہا ملزم کے ڈرائیونگ لائسنس کی تصدیق کروانی ہے. ملزم کی میڈیکل رپورٹ بھی تاحال نہیں آئی. مدعی نے ملزم کے خون کے نمونے دوبارہ لینے کی درخواست دائر کر دی. مدعی نے کہا ملزم کے خون کے نمونے عدالت کے سامنے لیے جائیں گے. عدالت نے تفتیشی افسر اور سرکاری وکیل کو نوٹس جاری کر دیے. ملزم مومن آباد میں بطور سیکشن افسر تعینات تھا. پاکستان میں بے روزگاری کی شرح 7% تک پہنچ گئی ہے. پلاننگ کمیشن کے مطابق آبادی پر کنٹرول کیے بغیر غربت، صحت اور تعلیمی سہولیات کو بہتر کرنا ناممکن ہے. گزشتہ 10 برس کے دوران پاکستان میں بے روزگاری کی شرح 1.5% سے بڑھ کر 7% تک پہنچ گئی. پلاننگ کمیشن نے حقائق بے نقاب کر دیے. دستاویز کے مطابق موجودہ ترقی کی شرح صحت، تعلیم اور دیگر بنیادی ضروریات پوری کرنے کے لیے ناکافی ہے. پاکستان میں بے روزگاری کی شرح بھارت اور بنگلہ دیش سے بھی زیادہ ہے. بے روزگاری ختم کرنے کے لیے پاکستان کو سالانہ 15 لاکھ نوکریوں کی ضرورت ہے، لیکن ملک کی آبادی میں ہر سال 50 لاکھ افراد کا اضافہ اس میں رکاوٹ ہے، جسے کنٹرول کیے بغیر غربت، صحت اور تعلیمی سہولتوں کو بہتر کرنا مشکل ہے. ملک کو ترقی کی راہ پر ڈالنے کے لیے 17% خواتین کو لیبر فورس میں شامل کرنا ہوگا. پلاننگ کمیشن دستاویز کے مطابق پاکستان کو موسمیاتی تبدیلیوں سے سالانہ $4 ارب نقصان کا انکشاف بھی ہوا ہے. موسمیاتی تبدیلیوں سے متاثرہ ممالک میں پاکستان 8ویں نمبر پر آ چکا ہے. پشاور میں بارش اور ٹھنڈی ہواؤں نے سردی کی شدت میں اضافہ کر دیا. بارشوں کا سلسلہ 6 جنوری تک جاری رہنے کا امکان ہے. مزید بتا رہے ہیں نواب شیر. بالکل، پشاور میں موسم سرما کی پہلی بارش شروع ہو گئی ہے اور طویل عرصے کے بعد بارش سے نہ صرف سردی کی شدت میں مزید اضافہ ہو گیا ہے بلکہ فضا میں جو گرد و غبار تھی اس میں بھی خاصی کمی واقع ہوئی ہے. شہر میں جو ہے وہ ٹھنڈی ہواؤں کا بھی راج ہے جس نے موسم کو مزید سرد کر دیا ہے. اس وقت شہر کا کم سے کم درجہ حرارت جو ہے وہ 4 سینٹی گریڈ تک ریکارڈ کیا گیا ہے. محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران پشاور سمیت صوبے کے بیشتر اضلاع
ضلع میں مزید بارش کا امکان ہے، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ پہاڑی علاقوں میں جو ہے وہ مزید برفباری کا امکان بھی ظاہر کیا گیا ہے، اور محکمہ موسمیات کے مطابق بارشوں کا یہ سلسلہ 6 جنوری تک جاری رہے گا۔ جی، بلوچستان سے گلگت بلتستان تک برفباری، پہاڑ اور خوبصورت وادیاں سفید رنگ میں ڈھل گئی ہیں۔ خیبر اور وزیرستان میں سرما کی پہلی برفباری سے نظارے سحر انگیز ہو گئے ہیں۔ مراد علی شاہ کراچی میں تقریب سے خطاب کر رہے ہیں۔ صوبائی اسمبلی کے ممبران، یہاں پہ جو لوکل گورنمنٹ کے نمائندے ہیں، ٹاؤن چیئرمین، اور اس کے علاوہ جو معززین یہاں آئے ہوئے ہیں، خاص طور پہ جو ہمارے ریسکیو ورکرز ہیں، ادھر جو سامنے میرے کھڑے ہیں اسمارٹلی ڈریسڈ، آپ سب کو السلام علیکم۔ جی اے بھٹو، ابھی قاری صاحب نے سورہ مائدہ کی آیت پڑھی تھی، جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جس نے ایک شخص کی جان بچائی گویا اس نے انسانیت کو بچایا ہے۔ یہی مقصد ہے اس ریسکیو 1122 کی انیشیٹو کا۔ ضرورت بہت پہلے سے تھی، ہمارے پاس ریسورسز کی کمی کی وجہ سے ہم اس طریقے سے اس کو پہلے ایکسپینڈ نہ کر سکے۔ 2022 کا فلڈ آیا، اس میں ہم نے دیکھا کہ یہ ایک اور ایریا ہے جہاں پہ ہمیں اپنے آپ ہماری حکومت کی کیپیسٹی بڑھانے کی ضرورت ہے۔ ورلڈ بینک سے بات کی، جو سندھ فلڈ ایمرجنسی رسپانس پروگرام تھا، جس کو آپ سن رہے ہیں، جس میں آپ دکھایا گیا کہ جو فلڈ سے تباہیاں ہوئی تھیں، جس میں روڈ تھے، واٹر سپلائی اسکیمز تھی، وہ سب تو بنائی، لیکن اس کے ساتھ ہم نے کہا کہ اللہ نہ کرے اور اب یہ کلائمیٹ چینج کی جو بات ہے، یہ ایسی امتحانات رب کی طرف سے آتے رہیں گے، تو ہم نے کہا ہمیں اپنی ریسکیو سروس کو اور بہتر کرنا ہے۔ اسی کی ایک کڑی ہے۔ 2022 میں نے جو ان کا سینٹرل کمانڈ کنٹرول سینٹر تھا، اس کا افتتاح کیا تھا، اور آج یہاں ہم جو 16 سینٹرز بنے ہیں تھرو آؤٹ دا پروونس، جن کا خاص مقصد ہے کہ ہائی ویز پہ جو ایمرجنسیز ہوتی ہیں ان کے لیے ایکوپ کریں۔ ہم نے نہ صرف وہ ایکوپمنٹ دیا ہے، آپ دیکھ رہے ہیں سامنے ایک ماڈل دیا ہوا ہے کہ فائر بریگیڈ یا ایمبولینس، یہ ریسکیو کی جو آپ کو چاہیے ہوتے ہیں، پھر آپ نے دیکھا ہوگا کہ بلڈوزرز، ایکسکیویٹرز، یہ سب ایکوپمنٹ آپ کو ضرورت پڑتی ہے ان کیس آف ایمرجنسی، ان کیس آف اے نیچرل ڈیزاسٹر۔ اور جب بھی ایسا کوئی وقت آتا ہے تو ہمیں پرابلم ہوتی تھی یہ ساری اکٹھے کرنے کے لیے، تو اب یہ 16 سینٹرز بنے ہیں، اور مجھے بھی منسٹر صاحب نے بتایا ہے کہ پروگرام اس کو مزید ایکسپینڈ کرنے کا ہے۔ خاص طور پہ ہمارے جو کوسٹل ایریاز ہیں، ساحلی پٹی جو ہے، اس میں ہم شروع کر رہے ہیں، اور اس کا پروگرام منسٹر صاحب نے بنایا ہے کہ وہاں پہ جو واٹر سے ریسکیو ہے اس کی بھی سہولیات دی جائے۔ لیکن سب سے زیادہ امپورٹنٹ اس میں ہے کہ وہ ٹرینڈ ریسکیو ورکرز، جو کہ جان ہے، اس پوری ایکوپمنٹ تو آپ خرید سکتے ہیں، لیکن وہ لوگ جو اس کو استعمال کرتے ہیں اور جو لوگ جان بچائیں گے لوگوں کی، جو کہ اللہ تعالیٰ کے حکم پہ انسانیت کی خدمت کریں گے، اس کی ہم نے تیاری کی۔ اور اب دیکھ رہے ہیں سامنے جو ہمارے خواتین اور مرد حضرات ہیں ریسکیو سروسز کے، ان کو پراپر ٹریننگ دی گئی ہے، اور انشاءاللہ تعالی حکومت سندھ اپنا جو فرض ہے کہ ہم اپنے لوگوں کو بہترین سہولیات مہیا کریں، اور اس میں ایک سہولت یہ بھی ہے کہ ان کو بہترین ریسکیو سروس ہو۔ تو میں خاص طور پہ جو ہمارے ریسکیو کے نوجوان اور ہماری خواتین ہیں ان کو مبارکباد بھی دیتا ہوں، اور ان سے یہ اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے ARY نیوز۔